अबसारिहिन्न, मोमिन औरतों से कह दो कि निगाहें नीचे रखें। वयहफज़न फुरूजहुन्न, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। वला युबदीन ज़ीनतहुन्न, और बनाव सिंगर किसी के सामने जाहिर ना करें। इस दो के बीच में निगाहें नीचे रखना और मेकअप करके किसी के सामने जाहिर होना, ये दो के बीच में शर्मगाह की हिफाजत करना, ये चीज अल्लाह तबारक व तआला ने बीच में लाया। ये बीच के लाने की चीज, जब औरतें निगाह नीचे रखेगी शर्मगाह हिफाजत रहेगा। जब औरतें मेकअप करके बगैर पर्दा करके जब बेपर्दा होकर बाहर नहीं जाएगी और पर्दा के साथ जाएगी तो शर्मगाह की हिफाजत रहेगा। जी हुई औरतें निगाहें मर्दों के साथ मिलाएगी, जी हुई औरतें बेपर्दा बाहर घूमेगी, शर्मगाह की हिफाजत नहीं रहेगा। टॉर्चर होगा, चारों तरफ से लोग गलत फहमी और गलत चीजें बयान करेंगे, लोग गलत गलत कमेंट करेंगे, रॉन्ग कमेंट करेंगे और गलत गलत बातें बताएंगे। ये चीजें, ये दो चीज बीच में लाया, दो चीजों के बीच में अल्लाह तबारक व तआला ने जिस्म जो हिफाजत रहेगा इस चीज के बारे में बताया गया। इससे एक मिसाल के तौर पर आप ले लें कि जो एक प्राइम मिनिस्टर या फिर कोई बड़े आदमी रहते हैं, उसके सामने हमेशा दो बॉडीगार्ड रहते हैं, बॉडीगार्ड रहते हैं। दो तरफ से दो बॉडीगार्ड, कभी भी आप देखेंगे भाषण देते हैं प्राइम मिनिस्टर पीएम लोग, तो सामने दो बॉडीगार्ड, उसको आप पूछेंगे एक हटा दो या दोनों हटा दो, तो वो सेफ महसूस नहीं करेंगे, क्योंकि दाएं तरफ से जब दाएं तरफ का बॉडीगार्ड हटाया जाएगा, इस तरफ से कोई भी मिनट, कभी भी कोई सेकंड कोई भी हमला कर सकता है। जब इसको हटा देंगे बाएं तरफ को, इधर से कोई भी प्राइम मिनिस्टर की तरफ हमला कर सकता है। इसीलिए जब भी देखेंगे भाषण देता है प्राइम मिनिस्टर, जो दो तरफ से दो काला काला चश्मा लगे बॉडीगार्ड खड़े रहते हैं और चारों तरफ देखते रहते हैं कहीं किसी तरफ हमला तो नहीं होता है। तो बीच में प्राइम मिनिस्टर, दो तरफ से दो बॉडीगार्ड। इसी तरह से माँ और बहनों की हिफाजत, बीच में माँ और बहनें, दो तरफ से दो बॉडीगार्ड अल्लाह तबारक व तआला ने दे दिया। कि हुक्म के बगैर कोई भी औरत घर से बाहर नहीं निकल सकती और हर एक की जिम्मेदारी है कि अपनी बहन, अपनी बेटी, अपनी बीवी, अपनी माँओं को इस चीज़ का एहतमाम करें और हुक्म दें और अच्छी तरह से इनका ख्याल रखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मस्ऊलुन अन रइयतिही फल इमामु राइन व हुवा मस्ऊलुन अन रइयतिही वर्रजुलु राइन फी अहलिही व हुवा मस्ऊलुन अन रइयतिही वल मरअतु रइयतुन फी बैति ज़ौजिहा व हिया मस्ऊलतुन अन रइयतिहा। कि तुम में से हर शख्स जिम्मेदार है और हर शख्स को उसकी जिम्मेदारी के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन सवाल करेगा। फल इमाम राइन व हुवा मस्ऊलुन अन रइयतिही, एक हुक्मरान अपने मुल्क का जिम्मेदार है, एक आदिल, एक हाकिम अपने मुल्क का जिम्मेदार है, वो भी अल्लाह तबारक व तआला कल क़यामत के दिन उसके बारे में सवाल करेगा। और रजुल राइन फी अहलिही व हुवा मस्ऊलुन अन रइयतिही, और एक आदमी अपने घर के जिम्मेदार है और उसे भी उसके घर के मुतालिक कल क़यामत के दिन सवाल किया जाएगा। वल मरअतु रइयतुन फी बैति ज़ौजिहा व हिया मस्ऊलतुन अन रइयतिहा, और अब बीवियाँ अपने खाविन के घर के जिम्मेदार हैं और उन्हें भी उनके बारे में सवाल किया जाएगा। फकुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मस्ऊलुन अन रइयतिही, गर्चे तुम में से हर शख्स जिम्मेदार है और हर शख्स को उसकी जिम्मेदारी के मुतालिक सवाल किया जाएगा। इस हदीस में हर एक को जिम्मेदार करार दिया और अर्रजुल, और आदमी को ये कहा कि वो अपने घर की जिम्मेदार है। हर आदमी अपने घर की जिम्मेदार है और अपने घर का ख्याल रखने वाला है, और हर आदमी को चाहिए कि अपने घर का पूरी तरह से ख्याल रखें। घर का जिम्मेदार से मुतालिक जो खाना पीना उन्हें देना ये तो है ही है, बाकी जो और ज़रूरत चीज़ें हैं कि अपने माँ और बहनों का ख्याल रखें, अपने बेटियों का ख्याल रखें, अपने बीवियों का ख्याल रखें कि वो बेपर्दा कहीं तो नहीं जा रही है या फिर ऐसे ही वेस्टर्न कल्चर लिबास पहनकर वो बाहर तो नहीं जा रही है, या बिला इजाज़त मर्द के बगैर
وہ گھر سے باہر تو نہیں جا رہی ہے، یہ ساری چیزوں کا خیال ایک آدمی کا ہے۔ اگر باپ نہیں ہے تو بھائی کو اس کی بہن کا خیال رکھنا چاہیے، اور ہر ایک مرد کو اپنی بیوی بچی ان کا زیادہ سے زیادہ خیال رکھنا چاہیے، خاص کر کے پردہ کا۔ بے حیائی، بے پردگی اتنی عام ہو چکی ہے کہ شاید ہی کسی کو ملتا ہے پردہ دیکھنے کے لیے۔ گھروں کے اندر پردہ نہیں، گھر چاروں طرف سے گھیرا ہوا نہیں ہے، مائیں اور بہنیں بلا اجازت بلا ضرورت گھر سے باہر جاتی ہیں، جوان بیٹیاں اسکولوں اور کالج میں بے حیائی اور بے پردے کی طرح گھوم رہی ہیں، اور غیر مردوں کے سامنے باتیں کر کے اور وہاں پر جا کر اپنی ایجوکیشن حاصل کر رہی ہے۔ یہ سراسر بے پردہ ہو کر باہر جانا اور اس طرح سے باہر دو لوگوں سے باتیں کرنا ایک اسلامک اور مومنات عورت کے لیے حرام ہے، اور اس کی ذمہ داری پورا ذمہ دار ہے اس کے والدین، اس کے ماں باپ، اس کے بھائی، یہ سارے لوگ ذمہ دار ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نکاحا، اس سے قبل ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى، کہ تم قدیم زمانہ جاہلیت کی طرح اپنے بناؤ سنگھر بنا کر گھر سے باہر نہ نکلو۔ یہ عورتوں کو حکم دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی کہ زمانہ جاہلیت میں جس طرح سے عورتیں گھر سے باہر جاتی تھی بے پردہ ہو کر، غیر مردوں سے ملتی تھی، یا پھر مارکیٹوں میں بازاروں میں بے پردہ ہو کر عورتیں جاتی تھی، اس طرح سے آج نہ کرو، ایسا نہ کرو۔ اس سخت منع کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، وَلَا تَبَرُّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، قدیم زمانہ جاہلیت کی طرح بے پردہ ہو کر گھر سے نہ نکلو۔ اور مرد کو بھی چاہیے کہ اپنی بیٹی، اپنی بیوی، اپنی بہن، اپنی ماں کا خیال رکھیں اور انہیں پردہ کی تلقین کریں، کیونکہ ایک مسلمان عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ بے پردہ ہو کر گھر سے جائیں۔ اگر وہ بوڑھی ہو چکی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتے ہیں والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نکاحا فليس عليهن جناح ان يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وان يستعففن خير لهن، اور جو عورتیں بوڑھی ہو چکی ہیں اور انہیں شادی کی خواہش نہیں ہے، فلیس علیہن جناح، تو ان کے لیے کوئی گناہ نہیں ہے، ان یضعن ثیابہن، اور ان کے لیے کوئی یہ چیز فرض نہیں ہے کہ وہ اپنے اوپر اوڑھنی لگائیں، پردہ پہنے، برقع میں رہیں۔ بوڑھی عورت کے لیے یہ چیز عام نہیں ہے، فرض نہیں ہے۔ ہاں، اگر وہ بناؤ سنگھر ظاہر نہ کرتی ہوں، میک اپ نہ کرتی ہوں اور سج دھج کے باہر نہ نکلتی ہوں، اگر عام طور سے وہ اگر نکل جاتی ہیں بے پردہ ہو کر اگر بوڑھی عورتیں، تو ان کے لیے کوئی گناہ کی بات نہیں ہے۔ وَأَن يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ، اگر بوڑھی عورتیں اگر اس طرح سے کرتی ہیں، یعنی اگر وہ پردہ ہو کر نکلتی ہے تو اس کے لیے بہتر ہے، اگر نہیں نکلتی ہے، بے پردہ ہو کر نکلتی ہے تو کوئی گناہ کی بات نہیں ہے۔ لیکن جو جوان ہیں، بیٹی ہوں، جو آج کل کی سوسائٹی میں 90% مسلمان کی عورتیں بے پردہ ہو کر باہروں میں گھوم رہی ہیں، 90% بہنیں، مسلمان کی بہنیں، مسلمان کی بیٹیاں بے پردہ ہو کر غیر لوگوں سے ملنے کے لیے جا رہی ہیں، اور ہم اور آپ اس کا تماشا دیکھ رہے ہیں اور ہمیں کچھ فرق نہیں پڑتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا اللہ یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین، کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے اپنی بیویوں کو اور اپنی بیٹیوں کو، وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ، اور تمام مومنوں کی عورتوں کو، تمام مسلمانوں کی عورتوں کو کہہ دیں
युदनीन अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना, कि वो अपने ऊपर चादर लटकाया करें, कि वो अपनी पूरी तरह से बुर्का किया मतलब पर्दा किया करें, और जब बाहर निकले पर्दा के साथ निकले। ये आयत से पता चलता है कि पर्दा करना फर्ज है, फर्ज आइन है, फर्ज है, करना ही पड़ेगा। मुसलमान औरतों को बनाव सिंघर करके घर से नहीं निकलना चाहिए। नीम उरिया लिबास पहने हुए ऐसा लिबास ना पहने जो बाहर से अंदर की चीज दिखाई दे, या ऐसा टाइट फिटिंग वाला लिबास ना पहने जिससे अंदरूनी हिस्सा पूरी तरह से मालूम पड़े, ताकि उसके बॉडी का जिस्म का ढांचा मालूम ना पड़े, इस तरह से लिबास ना पहने। और गैर महरम मर्दों के सामने मटक मटक कर ना चलें, ये सारी चीज मना है। और खुशबू लगाकर निकलना मना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नमा इम्रअतिन इस्तअतरत फमर्रत बिलकौमि लियजिदू रिहहा फहिय ज़ानियतुन। अगर कोई औरत, कोई लड़की अगर खुशबू लगाकर किसी मर्द के सामने से निकलती है और उसकी खुशबू से उस मर्द को पता चलता है कि ये लड़की इस तरह से खुशबू लगाई हुई है, या ये औरत इस तरह से खुशबू लगाई हुई है, और उसकी खुशबू अगर महसूस करें तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो औरत जानिया औरत है, व्यभिचारिणी औरत है, बेहया औरत है। अगर इस तरह से वो निकलती हैं तो पता चलता है औरतों के लिए खुशबू लगाना मना है। दो चीज ध्यान में रखें, औरत के लिए, औरतों के लिए खुशबू लगाना मना है। औरतों के लिए मेहंदी लगाना, रंगना या फिर आलता जो कलर होता है वो करना जायज है। मर्द के लिए खुशबू लगाना जायज है, मेहंदी लगाना हाथ में, पाँव में, नाखून में ये हराम है, या हल्दी लगाना शादी ब्याह में ये मना है। जो भी मर्द आजकल कर आप देखेंगे, कुछ मर्दें आप देखेंगे कि वो हाथ में मेहंदी लगाते हैं, उंगली में मेहंदी लगाते हैं, या फिर शादी ब्याह में हल्दी लगाते हैं, ये मर्द के लिए मना है। ये चीज औरत के लिए जायज है। हाथ में हल्दी लगाना, मेहंदी लगाना या फिर जिस्म में हल्दी लगाना शादी ब्याह में औरत के लिए जायज है। औरत के लिए खुशबू हराम है, मेहंदी कलर हलाल है। मर्द के लिए खुशबू हलाल है, मेहंदी कलर ये हराम है। ये चीज ध्यान में रखें। अल्लाह तबारक व तआला ने कई आयत में औरतों को पर्दा के हुक्म दिया है, और यही नहीं, ये चीज भी कहा है कि पर्दा करना एक इज्जत घराने की बात है। जिस घर की बीवियां, बेटियां, औरतें पर्दा करती हैं उस घर को इज्जत घराना कहा जाता है, अच्छे घर की लड़कियां कहा जाता है। ब्रदर इस्लाम, हमारे मुस्लिम माशरा में बेपर्दा इस तरह से आम हो चुका है कि अपने बेटी को अगर अच्छे एजुकेशन नहीं देंगे, अगर हम बेपर्दा करके उनको अगर कॉलेज यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ाएंगे, दुनिया की तालीम नहीं देंगे, तो लोग कहेंगे कि ये मूर्ख घराने की औरतें हैं, लोग कहेंगे ये जाहिल हैं। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इन चीज़ को सख्त मना किया है कि जहाँ पर बनात है, बनात अगर एजुकेशन सिखाना है अपने बच्चियों को बनात में दें। बनात एक होता है वेस्टर्न कल्चर वाला बनात, यानी दुनिया की तालीम दी जाती है, लेकिन बनात है सिर्फ लड़कियों के लिए पढ़ने की जगह, स्कूल सिर्फ लड़कियों का स्कूल, उस जगह पर अपनी बेटियों को देना चाहिए। और जिस जगह पर बनीन व बनात अपने लड़के लड़कियां एक साथ पढ़ाई करते हैं और बाप फख्र महसूस करते हैं कि मेरी लड़की 10 में गोल्ड मेडल लेकर आई है और अच्छे नंबरात में पास होती है और मेरी बेटी का रूल नंबर 1 है, फख्र महसूस करते हैं बाप, उसके माँ बाप सब फख्र महसूस करते हैं, भाई भी फख्र महसूस करते हैं।
लेकिन पता चलता है बेटी ऐसे कॉलेज में पढ़ती हैं जहां पर एक ही बेंच में, एक ही जगह में दूसरे मर्द भी बैठते हैं, लड़के बैठते हैं, जवान लड़का बगैर शादीशुदा, शादी नहीं हुई है ऐसे लड़के, और उसी जगह पर हमारे मुसलमान की औरतें या बेटियां उसी के बेंच में बाजू में राइट साइड में एक ही साथ सटा हुआ, एक हाथ भी छुटा नहीं, सटा हुआ बैठकर तालीम हासिल करते हैं। और रूल नंबर 1 आते हैं तो बाप फख्र महसूस करते हैं, ऐसे बाप को जिंदा कब्र में चला जाना चाहिए। क्योंकि जो कॉलेज में पढ़े हैं जो लड़के, जो यूनिवर्सिटी में पढ़ चुके हैं जो लड़के, उनसे पूछें, मैं किसी की बदनाम नहीं करना चाहता, लेकिन ज्यादातर कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले लड़कियों के हर एक के मोबाइल में 10-10 नंबर रहते हैं और 10-10 फ्रेंड रहते हैं, वो भी लड़कियों की, और वो लड़कियां उन लड़कियों की जो उनके पास बैठ के पढ़ाई करती है। लगता है सुनने में खराब लगेगा, लेकिन हकीकत बयान कर रहा हूं मैं। हकीकत, जो हकीकत है वही है। और तमाम मुसलमान की औरतें और बहनें, मेरी और आपकी बहनें हैं और मेरी और आपकी बेटियां हैं, हम और आप 10 के बाद फिर कॉलेज में भेजते हैं। कॉलेज में ज्यादातर दुनिया की पढ़ाई जाती है, सिखाई जाती है। दुनिया के साथ साथ दीनी तालीम भी कुछ कुछ जगह में दी जाती है। अगर ऐसा है तो सही है, लेकिन औरतों और मर्दों के साथ एक साथ तालीम हासिल कराना ये मना है, ऐसा नहीं कर सकते। अगर बनात है सिर्फ लड़कियों के लिए तो उस जगह पर भेजें, और इतना फख्र भी ना करें कि मेरी बेटी का रूल नंबर 1 है, रिजल्ट अच्छा है तो इसके लिए और पढ़ाऊंगा। आप याद रखें, जहन्नम रेडी है, क्योंकि एक औरत, एक लड़की 4 मर्द को जहन्नम की तरफ खींच कर लेकर जाएगी। नंबर 1, बाबा, वो बाप जो अपने बेटी को पर्दा करने के लिए नहीं कहता है, वो बाप जो अपने बेटी को बेपर्दा भेज देते हैं, वो बाप जो अपने बेटी को यूं ही भेज देते हैं मार्केट में, जो बाप वो ट्यूशन इस तरह से पढ़ाने भेजते हैं जहां पर मर्द और औरत एक साथ बैठते हैं, लड़के लड़कियां एक साथ पढ़ाई करते हैं, वो बाप कुछ ख्याल नहीं करते, बेटी कब आती है घर में, कब जाती है घर में, कुछ ख्याल नहीं करती है, कुछ ख्याल नहीं करते हैं वो बाप, और कुछ जिम्मेदारी भी नहीं लेते हैं। दूसरे नंबर पर भाई बड़े हो गए हैं, भाई भी जवान हैं, बहन भी जवान है, लेकिन बहन को कुछ नहीं कहता है, बहन को कुछ नहीं कहता है। बहन किधर भी जाती है, बेपर्दा होकर कहीं भी जाती है, कुछ नहीं कहता है भाई। तीसरे नंबर पर खाविन, हस्बैंड, अपनी बीवी को कुछ नहीं कहता है। बीवी कहीं भी जाती है बेपर्दा होकर, चचेरा भाई से बात करती है, कुछ बुरा नहीं लगता है। अपने बाजू के घर वाले से बात करती है बीवी, बुरा नहीं लगता है। मार्केट में जाती है बीवी बेपर्दा होकर, बुरा नहीं लगता है। कहीं पर भी जाती है मेरी बीवी, बुरा नहीं लगता है। तो ऐसा ऐसे समझ लेना चाहिए, जिस आदमी को गैरत नहीं है, जिस आदमी के दिलों के अंदर गैरत नहीं है, और उस आदमी को अगर बुरा नहीं लगता है कि उसकी बीवी चचेरा भाई या मामा के लड़के या फूफा के लड़के या फिर कोई और दूर के रिश्तेदार से बीवी बात करती है, और उस आदमी को, शौहर को, हस्बैंड को बुरा नहीं लगता है, तो उस आदमी को समझ लेना चाहिए कि उसके जिस्म में खून नहीं है, पूज और पीप और सड़ा हुआ गोबर भरा हुआ है। समझ लेना चाहिए, उसके जिस्म में ब्रोड नहीं है, इसलिए बुरा नहीं लगता है। और अपने घर को पर्दा करके नहीं रखते हैं, खुला हुआ है, ये बाजू में चचेरा भाई का घर, बाजू में उसका घर, अपना घर समेत पर्दा नहीं है, और इसी तरह से रख देते हैं। कोई भी आते जाते हैं और कुछ ख्याल नहीं करते हैं। इस आदमी को समझ लेना चाहिए एकदम से खून नहीं है, और जहन्नम उनके लिए रेडी है, जहन्नम उनके लिए रेडी है। इसीलिए सिर्फ शादी करना, बेटी पैदा करना और जिम्मेदार होना काफी नहीं है। सिर्फ कमा के महीना महीना पैसा भेजेंगे और गोश्त, मटन, चिकन, बिरयानी खाते रहेंगे और अच्छे अच्छे लिबास पहनाएंगे और अच्छे अच्छे जेवरात देंगे बीवी को, और 2 तोला 3 तोला और 3 भरी 4 भरी 10 भरी का कंगन उंगन लगा के बीवी घूमेगी, कमा के दे रहे हैं। ये अच्छे मर्द की पहचान नहीं है। सिर्फ और सिर्फ अच्छे मर्द की पहचान ये है कि बीवी को कंट्रोल में रखें, बेटी को कंट्रोल में रखें, बहन को कंट्रोल में रखें। और चौथे नंबर पर है माँ, यानी बेटा, जो अपनी माँ को ये नहीं कहता है कि माँ तुम बाहर नहीं जा सकती है, माँ तुम बेपर्दा होकर नहीं जा सकती है, कि उसके घर तुम नहीं जा सकती है, अब्बू नहीं है घर पे तो तुम नहीं जा सकती है। उस बेटे को भी कल क़यामत के दिन ये औरत, यानी एक औरत 4
وہ جہنم میں لے کر جائے گی، وہ بیٹا بھی اس میں شامل ہے۔ تو ہر ایک کو اس دل میں یہ آنی چاہیے کہ میری بہن کہیں مرد و عورت، لڑکا لڑکی اس طرح سے جہاں پر پڑھائی ہوتی ہے وہاں پر تو بیٹھ کر نہیں پڑھتی ہیں۔ آپ دیکھیں گے، آپ اور ہم جو کالج میں پڑھ چکے ہیں، آپ دیکھ چکے ہیں جہاں پر ہم اور آپ جو لوگ کالج میں پڑھے ہیں، لڑکے لڑکیاں ایک ساتھ اس طرح سے بیٹھ کر مستی ہنس کر، صرف جب کلاس میں جب تھوڑی دیر کے لیے ٹیچر رہتے ہیں، ٹیچر پڑھا کے جب چلے جاتے ہیں، وہاں پر ایسی مستیاں، ایسی باتیں اس طرح سے ہوتے ہیں، بے حیائی بے پرپنا آپ بھرے پڑے رہتے ہیں۔ یہی نہیں، آپ دیکھیں گے یونیورسٹی اور کالجوں میں آپ باتھ روم میں جا کے دیکھیں گے، بہت سارے جگہ پر ایسی چیز ملتا ہے جو سیکس کے علاوہ کچھ نہیں ملتا ہے، اور وہاں پر جاتے ہیں کون؟ مسلم عورتیں اور مسلم لڑکے، اور زیادہ تر جاتے ہیں جوان لڑکیاں برادران اسلام، اور ان میں سے اکثر میری بہنیں ہیں، اکثر آپ کی بہنیں ہیں، اکثر آپ ہی کی خود کی بہنیں ہیں۔ یہ چیز کا خیال رکھنا چاہیے اور دماغ رکھنا چاہیے کہ بھوکا شیر کے سامنے اگر بکری اسی طرح سے چھوڑ دیں گے اور کہیں گے کہ شیر اچھا ہے، یہ کبھی خیال نہیں کرنا چاہیے۔ پیٹرول کے سامنے آگ جلائیں گے اور کہیں گے کہ پیٹرول اچھا ہے، پانی کا جیسے پیٹرول ہے آگ نہیں جلے گا، یہ خیال کرنا مانسک سنتولن کھو چکے ہیں۔ اس طرح سے لوگ خیال کرتے ہیں، جو یہ خیال کرتے ہیں کہ شیر کے پنجرے میں بھوکا شیر دہا رہا ہے اور کسی طرح سے کھانے کے لیے تیار ہے، وہاں پر جا کر ایک معمولی سی بکری، پھول سی بکری آپ جا کر چھوڑ دیں گے اور کہیں گے کہ وہاں سے جا کر شیر سے کچھ سیکھ کے آئے گا، یہ غلط فہمی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتے ہیں وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اور مومنات عورتوں سے کہہ دو يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ کہ وہ عورتیں اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ اور کسی کے بھی سامنے بناؤ سنگھر اظہار نہ کرے، یعنی اپنا ہولیا، اپنی خوبصورتی کسی کے سامنے ظاہر نہ کرے، الا یہ کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو قرآن مجید میں ذکر ہے، باپ، بھائی، ماموں، نانا، خالو، اس طرح سے جو ذکر ہے اس کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آیت کی تفسیر میں کر کے چھوڑ دوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر 3 چیزیں فرمائے ہیں۔ پہلے نمبر پہ تو جو مومن عورتوں کے لیے کہا، لیکن اس کے بعد 3 چیزیں ہیں۔ من ابصارہن، مومن عورتوں سے کہہ دو کہ نگاہیں نیچی رکھیں، وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ اور بناؤ سنگھر کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ اس 2 کے بیچ میں نگاہیں نیچی رکھنا اور میک اپ کر کے کسی کے سامنے ظاہر ہونا، یہ 2 کے بیچ میں شرمگاہ کی حفاظت کرنا، یہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیچ میں لایا۔ یہ بیچ کے لانے کی چیز، جب عورتیں نگاہ نیچے رکھے گی شرمگاہ حفاظت رہے گا، جب عورتیں میک اپ کر کے بغیر پردہ کر کے جب بے پردہ ہو کر باہر نہیں جائے گی اور پردہ کے ساتھ جائے گی تو شرمگاہ کی حفاظت رہے گا۔ جی ہوئی عورتیں نگاہیں مردوں کے ساتھ ملائے گی، جی ہوئی عورتیں بے پردہ باہر گھومے گی، شرمگاہ کی حفاظت نہیں رہے گا، ٹارچر ہوگا، چاروں طرف سے لوگ غلط فہمی اور غلط چیزیں بیان کریں گے، لوگ غلط کامنٹ کریں گے، رانگ کامنٹ کریں گے اور غلط باتیں بتائیں گے۔ یہ چیزیں، یہ 2 چیز بیچ میں لائے، 2 چیزوں کے بیچ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جسم کا جو حفاظت رہے گا اس چیز کے بارے میں بتایا گیا۔ اس سے ایک مثال کے طور پر آپ لے لیں کہ جو ایک پرائم منسٹر یا پھر کوئی بڑے آدمی رہتے ہیں، اس کے سامنے ہمیشہ 2 باڈی گارڈ رہتے ہیں، باڈی گارڈ رہتے ہیں، 2 طرف سے 2 باڈی گارڈ۔ کبھی بھی آپ دیکھیں گے بھاشن دیتے ہیں پرائم منسٹر، پی ایم لوگ، تو سامنے 2 باڈی گارڈ، اس کو آپ پوچھیں گے ایک ہٹا دو یا دونوں ہٹا دو، تو وہ سیف محسوس نہیں کریں گے، کیونکہ دائیں طرف سے جب دائیں طرف کا باڈی گارڈ ہٹایا جائے گا، اس طرف سے کوئی بھی منٹ، کبھی بھی کوئی سیکنڈ کوئی بھی حملہ کر سکتا ہے۔ جب اس کو ہٹا دیں گے بائیں طرف کو، ادھر سے کوئی بھی پرائم منسٹر کی طرف حملہ کر سکتا ہے۔ اسی لیے جب بھی دیکھیں گے بھاشن دیتا ہے پرائم منسٹر، جو 2 طرف سے 2 کالا چشمہ لگے باڈی گارڈ کھڑے رہتے ہیں اور چاروں طرف دیکھتے رہتے ہیں کہیں کسی طرف حملہ تو نہیں ہوتا ہے، تو بیچ میں پرائم منسٹر، 2 طرف سے 2 باڈی گارڈ۔ اسی طرح سے ماں اور بہنوں کی حفاظت، بیچ میں ماں اور بہنیں، 2 طرف سے 2 باڈی گارڈ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے دیا۔ مائیں بہنیں اگر نگاہ ہی حفاظت رکھے گی، نگاہ نیچے رکھے گی، تو یہاں اس طرف سے کوئی حملہ نہیں کر سکتا ہے۔ اگر بے پردہ ہو کر نہیں باہر جائے گی تو یہاں اس سے بھی کوئی حملہ نہیں کر سکتا ہے۔ یعنی بیچ میں پرائم منسٹر، ہماری عورتیں، ہماری مائیں اور بہنیں اسی پرائم منسٹر کی طرح ہے،
اسی لیے ان کے لیے دو طرف سے دو باڈی گارڈ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں دے دیا ہے، اس لیے ان کا خیال کرنا چاہیے۔ اور اگر ہماری بہنیں اور بچیاں اسکول کالج میں ایسے کالج میں پڑھتی ہیں جہاں پر بے حیائی بے پردہ کی چیز ہیں تو وہاں سے فوراً لوٹا لینا چاہیے، نہیں تو جہنم ریڈی ہے۔ یہ خوش میں نہ رہیں کہ میری بیٹی کا گولڈ میڈل ملا ہے اور رول نمبر 1 ہے، یہ خوش میں نہ رہیں۔ یہ خوش فہمی میں نہ رہیں میری بیٹی انگلش میں بات کرتی ہے سب کے سامنے، کوئی بھی گاؤں کے آدمی اس کے سامنے بات نہیں کر سکتا، میری بیٹی فٹافٹ انگلش بولتی ہے، یہ خوش فہمی میں نہ رہیں۔ انگلش بولنا، گاؤں کے غلط فہمی، گاؤں کے ساتھ لوگوں کے ساتھ رہنا، لوگوں کے سامنے آپ کا نام کمانا، یہ گولڈ میڈل ملنا، رول نمبر 1 رہنا، آپ کا نام شرم معاشرے میں اونچا ہونا، سارے چیز قبر میں جاتے ہی دھسا دیے جائیں گے لات سے، اور ایسا مارا جائے گا کہ پتہ بھی نہیں چلے گا، اور پتہ چلے گا اس وقت کہ پردہ کیا چیز ہے، اپنے بیٹیوں کو کس طرح سے حفاظت رکھا جاتا ہے۔ لہٰذا تمام برادران اسلام سے گزارش ہے کہ اپنی مائیں، اپنی بہنیں، اپنی بیٹیوں اور اپنے بچیوں کو پردہ کرنے کی تلقین دیں اور انہیں کہیں، اور سختی سے کہیں اگر بے پردہ جائے گی تو کھانا منع ہے، کمائے نہیں دوں گا، پیسہ نہیں دوں گا۔ بیٹی اگر بے پردہ جائے گی، اسے اسکول میں پڑھتی ہے فوراً لوٹائیں، دوسری جگہ دے، بنات میں دے جہاں پر صرف لڑکیاں پڑھتی ہیں، وہاں پر دے، کچھ حفاظت رہے گا، یا پھر مدارس میں دے، مدارس بنات جو اسلامک دینی مدارس ہوتے ہیں جہاں پر صرف لڑکیاں دینی تعلیم حاصل کرتی ہیں، دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم بھی حاصل کر سکتی ہیں، ایسی جگہ پر دے۔ میں نے بھی ایک آخری بات، میں نے بھی الحمدللہ، ہم انڈیا میں رہتے ہیں، ہندوستان کے رہنے والے ہیں، آس پاس میں بہت کالج و مدارس ہیں، لیکن میں نے الحمدللہ اب ہمارے گاؤں میں پورے مسلمان، چاروں اس گاؤں مسلمان ہیں، ہمارے گاؤں آس پاس میں مسلمان ہیں، باقی جگہ نان مسلم بہت ہیں، بھرا پڑے ہیں، اسکول کالج بہت ہیں، لیکن ہمارے لیے مشکل ہو جاتا تھا کہ ہم اس کالج میں بھیجے جہاں پر نان مسلم لڑکے پڑھتے ہیں، اور اسی جگہ پر ہم نے اپنے بیٹی کو بھیجے۔ تو الحمدللہ ہم نے اللہ کے کرم سے ایک دماغ لگایا، تو اپنے گاؤں میں ہی ایک ایسا مدرسہ کھولا کہ آہستہ آہستہ اس سال 3 سال، یہ 4تھا سال چل رہا ہے، ابھی 653 مسلمان کی بچیاں دینی تعلیم حاصل کر رہی ہے الحمدللہ، اور پردہ کے ساتھ آتی ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے، پردہ کے ساتھ آتی ہیں، پردہ کے ساتھ جاتی ہیں۔ ہم نے یہ چیز پوری طرح سے دل کو ساتھ کیا کہ ایسا ہمیں کرنا چاہیے، کہ نہیں کریں گے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری بہنیں جو اسکول اور کالج میں پڑھتی ہیں وہاں پر نان مسلم لڑکے بھی پڑھتے ہیں، نان مسلم بچے بھی پڑھتے ہیں، بچیاں بھی پڑھتی ہیں، اور ہمارے مسلمان عورتیں جب وہاں جاتی ہیں تو پردہ ہو کر بہت جگہ پر نہیں جانے دیتے ہیں، بہت جگہ پر پردہ کے ساتھ نہیں جانے دیتے ہیں، کیونکہ اسکول میں یونیفارم الاؤڈ ہے اور پردہ ہو کر جانا منع ہے، برقع پہننا منع ہے۔ اسی لیے ہم نے یہ کام شروع کیا۔ آپ لوگ سے دعا کی درخواست ہے کہ ہم اپنے معاشرے کے ماں اور بہنوں کی جس طرح سے حفاظت کرنا چاہا، اللہ تعالیٰ ان کو قبول کریں، اور اللہ سے دعا ہے اس ادارے کو اور اوپر لے کر جائیں، آمین۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی عورتوں کو پردہ کرنے کی توفیق دے، آمین۔ واخر دعوانا